अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सुबह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह, कितनी पुरसकून। अल्लाह बाबा, अकबर। लम्हात अना दम्मी फलस्तीनी, माशाल्लाह फलस्तीनी लग रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और काम भी फलस्तीनियों वाला। आमीन या रब। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते में किसका इंतजार कर रहे हैं बाबा? वो बजरी वाला ट्रक आना है ना, उसने कहा था 2 बजे, मैं तो इंतजार कर करके अभी उसने फोन के 5 मिनट के बाद पहुंचता हूँ। अल्लाह अकबर। सरगोदा से बजरी आ रही है, इसकी क्या खसूसियत है? वो स्पेशल है सरगोदा की बजरी, किसी और जगह से नहीं मिल सकती, ना सफी सरवर से ना दूसरी खां से। ये स्पेशल आती है, ये बहुत ही कास्टली है उससे। तो ये तकरीबन 1,32,000 मतलब 1,000 का आ रहा है। तो इंशाल्लाह अभी पहुंचता है और इसको हम ले जाएंगे वहाँ जहाँ मज़कूरा जो जगह है मदरसे की। ये हम वेट कर रहे हैं यहाँ पर सरगोदा से ट्रक आ रहा है स्किल्स फाउंडेशन की तामीर में, बल्कि बेसमेंट में, कि जिसमें डर है क्योंकि बैक साइड ढलवान है शदीद, तो उससे वो तकरीबन है 20 फीट है गहराई ढलवान जो है जी। तो उसको कवर करने के लिए और बेसमेंट को मजबूत रखने के लिए सरगोदा से स्किल्स फाउंडेशन की तामीर के लिए स्पेशल बजरी का ट्रक आ रहा है। 1,32,000 और फिर मेरे ख्याल में ऊपर जो लेबर है 35 टोटल बनेगा ना, 1,35,000। 32 बनता है सारा। चलिए 3,000 बाबा उनको कोई लेस चेस करा के, तो ये हो रहा है 32 में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसकी बुनियादों में तकवा और कबूलियत को शामिल कर दे, क्योंकि क्या बजरी और क्या पहाड़ क्या कुछ जब तक तकवा से खाली हो। बुनियानहु अला तकवा मिनल्लाहि व रिज़वान खैरुन अम्मन अस्सस बुनियानहु अला शफा जुरुफिन हार। चिड़ियाँ भी शुक्र के कलमे पढ़ रही हैं, जिक्र कर रही हैं, और अल्लाह ताला बाबा आपकी ज़िंदगी में बरकत दे। अम्मी जान, आपकी भी बड़ी कोशिशें हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये अयाम जो है, लम्हात जो रहते हैं ज़िंदगी के ना, अल्लाह कबूल कर ले अपनी राह में। एक बहुत अच्छी एक्टिविटी है इस एज अम्मी जान और अब्बू जान के लिए, कि उनका अम्मी जान का वो है महकमा ख़जाना के पैसे पूरे करना, ये अम्मी के ज़िम्मे है, और ये टेंशन अम्मी को होती है, फ़िक्र कि कैसे पूरे करें और पेमेंट करनी है, जमा करने हैं। और अब्बू जान के रवाबित और भाग तोड़ बाहर के काम, के कहाँ से मटेरियल लेना है, क्वालिटी, रेट, ईच एंड एवरीथिंग, ये बाबा के सर का दर्द है। और मैं आपको ये सब मेहनत दिखाने में और रूह रवां कह सकते हैं, शायद अल्लाह ताला कबूल कर ले। अल्लाह ताला इसे हमारी बेटियों के तालीम का मरकज़, बेटियों के सुकून का मरकज़, बेटियों की तरबियत का मरकज़, बेटियों की इज्जत का मरकज, बेटियों की आखिरत का मरकज, वालिदैन की निजात का मरकज इंशाअल्लाह जो तैयार हो रहा है। मैं अल्लाह से ये दुआ करती हूँ, अल्लाह अब मेरे दिन इतने मैं उम्मीद भी नहीं रखती थी जिंदगी के जितने अल्लाह आपने दिए हैं मुझे, मगर अल्लाह अब यही इल्तिजा है कि मैं इसको देख लूं, इसकी तामीर को मुकम्मल देख लूं, और अल्लाह फिर ये आबाद हो जाए। अल्लाह मेरी आंखें देख ले, फिर इसी से मेरा जनाजा जाए। मेरे तमाम भाई बहनें वालेकुम। हाँ तो आप आए ना, गाड़ी के ना चारों इशारे जल रहे हैं, मैं इंतजार कर रहा हूँ आपका। आगे आ जाएं, आगे आ जाएं। हाँ हाँ डबल, आपका भी डबल इशारा लगा हुआ है। अच्छा चलो, मेरी गाड़ी का भी डबल इशारा लगा हुआ है, वो जहाँ हमने खड़े हैं ना मंजिल के पास, वहाँ डबल देख लिया है, देखा है। चलो ठीक है, आप पहुंचे, शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें मिला दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह। वेट इज़ ओवर, और ये वक्त आप देख रहे हैं सुहूर का। वबिल अस्हारी हुम यस्तगफिरून। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना व लिल मुअमिनीन वल मुअमिनात। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। फल्लाहु खैरुल हाफ़िज़ा व हुवा अरहमुर राहिमीन। आ गया।
अल्हम्दुलिल्लाह कि कोई तकलीफ नहीं था जी। यही है। थोड़ा रुक जाए, टर्न कर लेने दे। हमारा मुड़ गया है, वो आ ही गया, हमें क्रॉस कर रहा है। Alhamdulillah, we reached our destination safely. رات کا وقت ہے اور سنت یہ ہے کہ جب تاریکی میں اندھیرے میں کسی جگہ پڑاؤ ڈالیں تو پہلے وہاں کسی بھی قسم کے شر سے، ہر طرح کے نقصان سے اللہ کی پناہ لے لیں۔ اس کے لیے جو مسنون الفاظ ہیں، یا ارض ربی و ربک اللہ اعوذ باللہ من شرک و شر ما فیک وشر ما خلق فيك ومن شر ما يدب عليك وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والأقرب ومن ساكن البلد ومن والد وما ولد۔ اے زمین، میرا اور تیرا رب اللہ ہے، میں تیرے شر سے، جو کچھ تجھ میں ہے اس کے شر سے، جو تجھ میں پیدا کیا گیا ہے اس کے شر سے، اور جو چیز تیری سطح پر چل رہی ہے اس کے شر سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں۔ میں شیر، کالے نانگ، سانپ، بچھو اور ہر موذی مخلوق سے، بستیوں کے رہائشیوں سے، شیطان اور اس کی ذریت کے شر سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں۔ آمین یا رب۔ اس وقت اس تاریکی اور ویرانے کو دیکھ کر وادی غیر ذی زرع کا منظر آتا ہے۔ اللہ عز و جل ہمیں سچا سنت ابراہیمی پر چلنے والا بنائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کا پیروکار بنائے، دین کا مجاہد، دین کے لیے مفید بنائے، دین کے جذبے کو اور ہماری ڈائریکشن کو درست فرمائے۔ میں آپ سب سے دعاؤں کی درخواست کرتی ہوں، اور اس انسٹیٹیوٹ کی تعمیر کے حوالے سے کسی نیگیٹیوٹی کا حصہ نہ بننے کی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اگر آپ کسی اچھے میں پارٹیسپیٹ نہ کر سکیں تو ایٹ لیسٹ خاموش ہو جائیں۔ الحمدللہ۔ کبھی بھی نہ آتا، بڑا خطرناک ہے، بڑا خطرناک، بڑا خطرناک۔ ڈرائیور نے تلے لہ کے کلمہ پڑھے، امی آدن اتنے پڑھنے آسی، لہ کے پڑھنے آسی۔ اس پر پاپا یہاں دی غلطی ہے، یہاں دی غلطی ہے۔ اچھا اس کے لیے کوئی کنٹرول نہیں کیا کبھی، لان پہ میں خود پیچھے گاڑی کھڑی ہے۔ جا بڑی پئی وہ تو پاس گئی ہے، وہ جا بڑی ہوئی ہے، وہ نہ کرے وہ جائی کرتی ہے، چلو پتھر ہے اتنے پاس ہوگی انشاءاللہ۔ اگر مسجد کا کام نہیں ہوتا تو ہم کبھی بھی نہیں آتا ہے، آرام سے ہوتے ہیں، پتا نہ ہم چلا جاتا بدل لے کے چلا جاتا۔ اچھے اچھے حالت بھی ٹھیک ہے تو ان کو نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ عجیب لگ رہا ہو، لیکن ضروری نہیں کہ جو آپ کو عجیب لگ رہا ہو وہ فی الاصل عجیب بھی ہو۔ شاید اس طرح کے مناظر ہمارے ہاں دیکھے نہیں جاتے،
کہ کسی دین سے نسبت رکھنے والی یا علم سے نسبت رکھنے والی کوئی خاتون ہیوی ٹرانسپورٹ پہ بیٹھ جائے. دیکھیں شریعت میں جب ایک چیز ممنوع نہیں ہے تو آپ اس پر فتوی بازی تنقید کا حق نہیں رکھتے. سبحان اللہ ربنا ما خلقت هذا باطلا فالق الاصباح. اندھیرے سے روشن صبح کو نکالنے والا رب، ہمیں ہمارے نیک مقاصد میں کامیاب فرما. ہماری نیت کا قبلہ، ہمارے کاموں کا قبلہ تو ہی درست فرما. خطاؤں سے، لغزشوں سے، خامیوں سے تو بچا. میں ایک چیز آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میرے لیے یہ زیادہ آسان تھا کہ اس سب کو کیمرے سے آف رکھا جائے. ہر لحاظ سے یہ سیف سائڈ ہے، لیکن اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو تعاون علی البر کے لیے اور دوسروں کو رہنمائی اور راستہ دینے کے لیے یہ ریکارڈ کرنا، آپ کو دکھانا ضروری ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی اس طرح کے منصوبے کے بارے میں سوچ رہا ہو مگر انہیں کوئی ابتدا آغاز نہ مل رہا ہو، تو ان کے لیے یہ ایون فرام فرسٹ ڈے کہ جب ہم ایک میٹنگ کر رہے تھے اور ہم نے اس کا پلان بنوایا، پھر اس کے بعد سے پہلی بورنگ سے لے کر اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر چیز جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں، تو اس میں یہی ہے کہ تعاون علی البر کے ساتھ دوسروں کے لیے رہنمائی اور راستہ ہو. میرے ساتھ کام کرنے یا نہ کرنے کا آپ کو بھرپور اختیار ہے، لیکن کم از کم آپ اپنی جگہ خدمت دین، خدمت انسانیت کے لیے کوئی ایسا کام ضرور کریں کہ شمع بن جائیں، ایسا چراغ کہ جو صراط مستقیم پر نور اور اس زندگی میں جس کے دم سے اجالا ہو جائے.